कराची से आपको खबर दें, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो रही है। कराची में गुलशन मेमार और एहसनाबाद में मूसलाधार बारिश हो रही है और इसी से मुतालिक मज़ीद अपडेट्स ये भी हैं कि शारा फैसल, आई चंद्रीगढ़ रोड और नसरी पर भी बारिश हो रही है। नाजिमाबाद, नॉर्थ नाजिमाबाद, किमाड़ी और मेट्रोपोल में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो रही है। मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त बारिश की अपडेट्स मौसूल हो रही हैं। मुख्तलिफ इलाके हैं कराची के जहाँ पे तेज़ हवाएं चल रही हैं, बारिश हो रही है। मज़ीद क्या सूरत हाल है बात करेंगे। खुर्शीद आलम हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्शीद आलम, बताइए मौसम की क्या सूरत हाल है कराची में और किन किन इलाकों में बारिश हो रही है? देखिए, इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। जिला वस्ती की बात की जाए या जिला केमाड़ी की बात की जाए या जिला गरबी की बात की जाए, इस वक्त शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 2 से ढाई घंटे के वक्फे के बाद दोबारा बारिश शुरू हो चुकी है। और इस वक्त सूरत हाल ये कि जो मुख्तलिफ इलाकों में जो नशेबी इलाके खासतौर पर हैं, वहाँ पानी जमा होने की इत्तलात मिलना शुरू हो चुकी हैं। दूसरी जानब हुकूमत ने भी इस हवाले से मरबूत इंतजाम कर रखे हैं और मुख्तलिफ मकामात पर डी वाटरिंग पंप्स और जरूरी अमला पहुंचा दिया गया ताकि शहरियों को बारिश के बाद किसी हंगामी सूरत हाल में मुब्तला न होना पड़े। लेकिन इस वक्त शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश शुरू हो चुकी है, बहुत तेज आंधी चली है, उसके बाद बारिश शुरू हुई है। मौसम इंतहाई खुशगवार हो चुका है, लेकिन हमने देखा है कि बहुत से लोग जो जामियात से निकले हैं, कॉलेजेस से निकले हैं या दफातर से निकले हैं, वो किसी शेड या किसी फ्लाईओवर के नीचे खड़े हैं ताकि उनको उनकी गाड़ी मिले। पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी इस शहर में कम हो चुकी है। जी खुर्शीद आलम, आप हमारे साथ ही रहिए। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ इस वक्त बारिश हो रही है। हमारे नुमाइंदे हमें बता रहे हैं कि शारा फैसल, आई चंद्रीगढ़ रोड और नर्सरी में भी बारिश हो रही है, जबकि नाजिमाबाद, नॉर्थ नाजिमाबाद, किमाड़ी और मेट्रोपोल में भी इस वक्त बारिश हो रही है। और ये भी बताया जा रहा है कि गुज़श्ता बारिशों में जो हादसात पेश आए थे, अब उसके पेश नज़र हिफाजती इक़दाम किए गए हैं और एहतियाती तदाबीर भी अपनाई जा रही हैं। तो इस वक्त जो कराची का मजमूई तौर पर मौसम है वो कुछ इस तरह से है कि तेज़ हवाएँ चल रही हैं और तेज़ बारिश भी हो रही है। गुलशन मेहमार और एहसनाबाद में भी मूसलाधार बारिश बरस रही है, जबकि शारा फैसल, आई चंद्रीगढ़ रोड और नर्सरी में भी बारिश हो रही है। खुर्शीद आलम एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्शीद आलम, आपने ये तो बताया कि किन किन इलाकों में क्या सूरत हाल है, कुछ इत्तलात हैं आपके पास कि महकमा मौसमियात का क्या बताना है, बारिशों का ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा कराची में? ये सिलसिला तकरीबन मज़ीद 24 घंटे जारी रह सकता है और इस हवाले से चंद रोज पहले ही महकमा मौसमियात ने आगाह कर दिया था। तो इसी हवाले से हमने देखा है कि गुज़िश्ता बारिशों के तजुर्बे के पेश नज़र पीडीए में 1122 और केएमसी ने मुश्तरका तौर पर तैयारी की हुई है। ट्रैफिक पुलिस भी उनके साथ हम आएंगे इस पूरे मामले में ताकि उन इलाकों में कि जहाँ पे चोकिंग की शिकायत होती है किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। लेकिन जाहिर है कि जब बहुत तेज बारिश शुरू होती है तो उस वक्त तमाम तरह इंतजाम बज़ाहिर हमें ठीक है। खुर्शीद आलम, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। ब्यूरो चीफ कराची असलम खान साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। असलम खान साहब, मौसम की क्या सूरत हाल है और कैसी रहेगी ये खुर्शीद आलम ने हमें बता दिया है। आप हमें ज़रा इंतजामात के हवाले से बताएं, क्योंकि जब भी बारिशें होती हैं पानी जमा हो जाता है, नालों की सफाई एक बड़ा मसला बन जाता है। तो इस बार इन बारिशों से पहले क्या इंतजामात हैं? लेकिन रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। कमिश्नर कराची की जानिब से भी, वज़ीर आला सिंध की जानिब से भी हिदायत की गई थी। और आज सुबह से हमने ये देखा कि शहर के जो मुख्तलिफ इलाकों में जो चौकिंग पॉइंट्स है वहां पर मशीनरी अब मौजूद है। लेकिन सुबह जो पहला स्पेल था सुबह 9 से 11 के दरमियान, बल्कि 7 से 11 के दरमियान, तो उस वक्त इतनी तेज बारिश नहीं हुई थी जब जो इस वक्त हुई है। और यही बताना था महकमा मौसमियात का कि दोपहर में और एक शाम में स्पेल आना है 7 से 8 बजे का, और ये स्पेल आना था 2 से 3 बजे का। तो इसमें इस पर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। अगर हम साउथ के मुख्तलिफ इलाकों की बात करें, आई चंडीगढ़ रोड है, माड़ीपुर है, सदर क्लिफ्टन के इलाके हैं, वहां पर तेज बारिश हो रही है। और जहां जिला वस्ती की बात करें तो वहां पर भी तेज बारिश हो रही है। इंतजामात अब देखना होगा कि जो इंतजामात या जो रेन इमरजेंसी थी या जो जो सेंटर बनाए थे जिन्हें कहा जाता है कि वो फाल है, टीमें मौजूद हैं, इस बारिश के बाद जब ये 1 घंटे बाद थमेगी तो सूरत हाल का अंदाजा होगा कि जो टीमें हैं वो किस तरह काम कर रही हैं। तो अभी तो ये बारिश शुरू हुई है, ये 1 घंटे का स्पेल होगा, 1 से 2 घंटे का। जिस तरह आपने बताया कि एक और स्पेल आएगा, क्या कुछ इत्तलात हैं आपके पास कि कितना तगड़ा ये स्पेल हो सकता है, कितनी तेज बारिश हो सकती है, कितने मिलीमीटर बारिश बढ़ सकती है कराची में? दोनों स्पेल्स जो दोपहर में होना जो शुरू हुआ है, और ये बारिश के आप मनाजिर फुटेजेस देख सकते होंगे कि कितनी धुआंधार अब बारिश हो रही है। और जो शाम 7 बजे भी जो स्पेल होगा उसके मुताबिक भी ये कहा जा रहा है कि वो भी एक तगड़ा स्पेल होगा। जो पहला स्पेल था उसमें भी जो ज्यादा से ज्यादा बारिश थी वो तकरीबन 20 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई थी। तो इस बारिश के हवाले से भी तवक्को जाहिर की जा रही है कि 25 मिलीमीटर या 30 मिलीमीटर हो सकती है। मजमूई तौर पर अगर हम देखें तो शायद ये 30 मिलीमीटर या इससे भी ज्यादा हो सकती है। और ये भी बताइएगा कि इसी बारिश के पेश नजर क्या शहरियों के लिए कोई एहतियाती तदाबीर जारी की गई है, क्योंकि बेशतर हादसात भी ऐसे मौसम में पेश आते हैं?
دیکھیں اگر ہم بات کریں کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہو، ٹریفک پولیس ہو، کمشنر کراچی ہو، یہی ہدایات شہریوں سے کہا گیا تھا کہ چونکہ آج ایک ہیوی اسپیل کی توقع ظاہر کی جا رہی تھی، 3 سے 4 اسپیل آج ہونے تھے، تو غیر ضروری سفر سے گریز کریں، جو بجلی کے جو تنصیبات ہوتی ہیں اس کے قریب جانے سے گریز کریں، چونکہ بجلی گرنے کے بھی واقعات اور کرنٹ لگنے کے واقعات بھی ہوتے ہیں، اور سرجانی میں کرنٹ لگنے سے ایک بچی جاں بحق بھی ہو چکی ہے آج صبح۔ تو یہ جو ایک ہدایات ہوتی ہیں شہریوں کے لیے، تو اسی طرح کی ہدایات جو ہے وہ دی گئی تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ٹیمیں تعینات کی گئی ہیں۔ کہیں کہیں اگر ہم بات کریں کہ خورشید عالم صاحب نے رپورٹ بھی کیا تھا ایوان صدر روڈ گورنر ہاؤس کے پاس، وہاں ہم نے ٹیموں کو تعینات دیکھا۔ اگر ہم شارع قائدین کی بات کریں، شارع فیصل پہ شارع قائدین برج ٹریفک پولیس کی جہاں پر ایک چوکی بھی ہے، وہاں پر بھی ایک ہم کہیں گے کہ وہ جو ڈی واٹرنگ پمپ بھی موجود تھا، اور مختلف جو ایمرجنسی کے طور پر جو وہیکلز ہوتی ہیں جو گاڑیاں خراب ان کو ہٹانے کا کام آئے، وہ گاڑیاں موجود تھیں۔ تو ٹیمیں تو تعینات صبح نظر آئی تھیں، لیکن میں کہوں گا کہ وہ پہلا ایک ہلکا اسپیل تھا، اتنی طوفانی بارش نہیں تھی۔ اس دوپہر والی بارش کے بارے میں کہا گیا تھا کہ زیادہ تیز بارش ہوئی ہوگی، اور وہ ہوئی بھی۔ ناظم آباد، کماڑی، میٹروپول، آئی ایچ چندی گڑھ روڈ، صدر، یہ 2 ڈسٹرکٹ کو اس نے ایک ساتھ متاثر کیا، بلکہ 3 اگر ہم کریں، ضلع وسطی، ضلع کماڑی اور ضلع ساؤتھ، یہ 3 ڈسٹرکٹ میں اس وقت ہو رہی ہے بارش۔ اور اس کے بعد اس اسپیل نے جو اس سسٹم نے آگے جانا ہے ایسٹ کی طرف، شہر کے جو دیگر علاقے ہیں ایسٹ کی طرف، اور ساتھ ساتھ میں جو مدیر کا جو ایریا ہے اس طرف اس بارش نے اور سسٹم نے جانا ہے۔ تو ایک اسپیل یہ ہے ابھی، اور ایک اور بھی آنا ہے۔ یہ جو سیکنڈ اسپیل ہے، آپ کو معلوم ہے کہ یہ دفتری اوقات کی جو ہے ٹائمنگز ہے، دفتروں سے چھٹی ہونے کا یہ وقت ہوگا، اور آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ کافی حادثات پہلے بھی پیش آ چکے ہیں، بجلی کے کھمبے گر جاتے ہیں، درخت گر جاتے ہیں، تو کیا اس حوالے سے محکمے الرٹ ہیں، پہلے سے تیاری ہے؟ دیکھیں محکمے تو میں کہوں گا کہ آج ایک جو چیزیں نظر آ رہی تھی وہ خاصا ایک جو میں کہوں گا انتظامیہ متحرک تھی۔ صبح سے جو کمشنر کراچی کے جو سینٹر بنائے گئے ہیں وہاں سے مسلسل جو ہے وہ اپڈیٹ کیا جاتا رہا ہے۔ واٹر بورڈ نے بھی ایمرجنسی نافذ کی، جو مختلف ادارے ہیں ماضی کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے اگر یہ کہا جائے کہ اداروں کو الرٹ بھی کیا گیا اور کچھ رسپانس بھی دیکھا گیا تھا، لیکن وہ پہلا میں پھر وہی بات کہوں کہ چونکہ وہ اتنا ہیوی اسپیل نہیں تھا، تو اس حوالے سے تو کہا جا سکتا ہے کہ اس سے جو انتظامیہ تھی اس نے اس اسپیل کو جھیل لیا تھا۔ لیکن اب جو اسپیل آ رہا ہے اس کو ایک اندازہ لگایا جا سکے گا کہ کتنی انتظامیہ الرٹ ہے، اور جو ایک انتظامات کیے گئے تھے وہ کس حد تک جو اس سے نمٹنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ جی اسلم خان صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے۔ فروا علی بھی ہمیں جوائن کر چکی ہیں کراچی سے ہی۔ فروا، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کہاں پر موجود ہیں اور یہاں پر کیا انتظامات ہیں، موسم کیسا ہے، کتنی تیز بارش ہو رہی ہے اور کیا حفاظتی تدابیر اپنائی جا رہی ہیں؟ فروا، سن پا رہی ہیں آپ؟ فروا علی سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کراچی کی مجموعی صورتحال ناظرین کو بتائیں تو اس وقت تیز ہواؤں کے ساتھ بارش چل رہی ہے۔ یہ بارش کا وہ سپیل ہے جو کہ 1 گھنٹے تک جاری رہے گا، اور اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ شام 7 بجے بھی ایک تگڑا سپیل بارش کا ہوگا، اور شہریوں سے اس وقت احتیاطی تدابیر اپنانے کے لیے کہی جا رہی ہیں، اور بنسبت ماضی کے محکمے اس وقت الرٹ ہیں، ادارے اپنا کام کر رہے ہیں ہمارے رپورٹرز کے مطابق۔ اور مونس ہمارے نمائندے ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ مونس، کہاں پر موجود ہیں آپ، کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ جانے بہت ہی تیز بارش اس وقت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ٹریفک کی روانی جو ہے وہ متاثر ہوئی۔ کیمرامین فیصل عقائی کو بولوں گا کہ اس وقت سلو ڈاؤن ہو چکا ہے ٹریفک، اور جیسے ہی محکمہ موسمیات نے کہا تھا کہ تیز ہواؤں کے ساتھ طوفانی بارش کا سلسلہ اس وقت نظر آ رہی ہے۔ صبح میں اس طریقے سے بارش نہیں ہو سکی، لیکن اب جو یہ بارش شروع ہوئی ہے یہ ابھی اس کا آغاز ہے، لیکن یہ بہت تیز بارش شروع ہوئی ہے۔ نہ صرف اس وقت صدر کا یہ علاقہ ہے بلکہ آئی ایچ چندی گڑھ روڈ اور شارع فیصل، نرسری، اس کے علاوہ شہر کے جو دیگر علاقے ہیں وہاں پہ تیز بارش شروع ہو چکی ہے۔ اب محکمہ موسمیات نے یہ کہا تھا کہ وقفے سے تیز بارش ہوتی رہے گی۔ اس وقت بھی اگر میں آپ کو بتاؤں بہت ہی تیز، لیکن اس وقت جو نگاہ ہے وہ بہت زیادہ دور تک دیکھ نہیں سکتی، جو حد نگاہ ہے وہ متاثر ہوئی ہے۔ اور اس وقت اگر ہم یہ بات کریں کہ جو انتظامیہ ہے ان کی جانب سے ہمیں کہا گیا تھا کہ بہت سارے انتظامات کیے گئے ہیں، خاص طور پہ کے ایم سی کی جانب سے، محکمہ بلدیات کی جانب سے، واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کی جانب سے کہ سیکشن اینڈ جیٹنگ مشین لگائی گئی ہیں، تو وہ تمام انتظامیہ ہمیں مختلف علاقوں پر نظر بھی آئی ہے۔ لیکن اب یہ بارش کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے بہت ساری جگہوں پہ پانی جمع ہونا شروع ہو چکا ہے، اور یہ بارش اگر بہت تیز ہو رہی ہے، اگر زیادہ دیر تک چلتی ہے تو یقینی طور پہ بہت سارے علاقے ہیں، خاص طور پہ جو نشیبی علاقے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ پانی جمع ہونے کا خدشہ ہے۔
इंतजामिया की जानिब से दावे किए गए तमाम इंतजाम के, ये देखा होगा कि किस कदर इंतजामिया इस वक्त जो है कारगर साबित होती है। अभी कैमरामैन फैसल लगाइए, मैं आपको दिखाऊंगा, ये वो रोड है जो कि होटल मेट्रोपोल